अजीज़ दोस्तों, मोहतरम नाजरीन, हुसैन अंदरियास हूँ। खुदावंद का मैं शुक्रगुजार हूँ इस वक्त के लिए और उसी जिंदा खुदावंद के मुक़द्दस और मुबारक नाम से आप सब अजीज़ों को मेरा आदाब अर्ज़ है। नया साल है, एक नया हफ्ता मेरे लिए ज़रूर, और इस हफ्ते में ये नया प्रोग्राम ज़िंदगी का कलाम का एक नया प्रोग्राम आपकी खिदमत में हाज़िर है। और मैं दुआ करता हूँ कि खुदावंद इस एक घंटे को सबसे पहले मेरी ज़िंदगी में, और फिर मेरी दुआ है कि इसी वसातत से आपकी ज़िंदगी में खुदा के इस मुक़द्दस कलाम से बरक़ात शामिल करे, आपको बख्शे। किताब मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं कि ये कलाम हमारे लिए बहुत अहम है, बल्कि सबसे ज़्यादा अहम। जब हम इस कलाम को पढ़ते हैं तो हमारे लिए ये हमारे मालिक का हिदायतनामा है। इसके हिदायत पर हम अपनी ज़िंदगी को अगर मलबूस करें, इसी से मलबूस करें, तो जो बरक़ात हमें इससे मिलती है किसी और चीज़ से नहीं मिलती। किताब मुक़द्दस में हम पढ़ते हैं, खुदावंद क़दीम अय्याम से मुझ पर ज़ाहिर होकर ये कहा कि मैंने तुझसे अज़ली मोहब्बत की है और अपनी शफ़क़त से तुझे अपनी तरफ खींचा है। अपनी शफ़क़त से तुझे अपनी तरफ खींचा है। खुदावंद शफ़ीक़ है, वो अपनी शफ़क़त हम पर हर सुबह बारिश की तरह बरसाता है। हमने मुतअस्सिफ़ाना बहुत से दिल खराश और अफसोसनाक वाक़यात सुने, खुसूसन मर्री में बर्फ़बारी की वजह से, तबी आफ़ात की वजह से बहुत से इंसानों की हलाकत हुई। आपने वीडियोज़ ज़रूर देखे होंगे टिकटॉक पर या यूट्यूब या न्यूज़ चैनल की वसातत से। बहुत से ख़ानदान जो हैं वो मजरूह हैं रवानी तौर पर और ज़हनी तौर पर, और हम दुआ करते हैं उन ख़ानदानों के लिए, उन परिवारों के लिए कि खुदावंद उन्हें तसल्ली बख्शे, खुदावंद उनके लिए मरहम बने, खुदावंद उनको वो सलामती बख्शे जो कि इंसान के फ़िक्र और ज़िक्र से बालातर होकर है। और मैं दुआ करता हूँ कि खुदावंद उन लोगों से अपने कलाम की वसातत से बात करे, क्योंकि ये कलाम जो है तसल्ली देने वाला कलाम है। हम खुदावंद यीशु मसीह के तालीम में से पढ़ते हैं, मत्ती की इंजील, और जब हम मत्ती की इंजील को पढ़ते हैं तो खुदावंद जैसे कि हज़ारों साल पहले अपने आगोश को खोलकर इंसानों को अपनी तरफ बुलाया, उसकी बुलाहट आज भी है, उस तसल्ली के साथ जो
कोई दीन, धर्म, मजहब, इंसानी फ़लसफ़े हमें नहीं दे सकता। वो फरमाते हैं, खुदा के कलाम में हम पढ़ते हैं, उस वक्त यसू ने कहा, ऐ बाप, आसमान और ज़मीन के खुदावन, मैं तेरी हम्द करता हूँ कि तूने ये बातें दानाओं और अक्लमंदों से छिपाई और बच्चों पर जाहिर की। दानाओं और अक्लमंदों, जब खुदावंद यीशु मसीह अपने तालीम में दानाओं और अक्लमंदों का जिक्र यहाँ पर करता है, इससे मुराद ये है कि वो फरमाते हैं कि लोग जो हैं वो अपने आप को अक्लमंद और दाना समझते हैं, बल्कि वो इसकी तशहीर भी करते हैं। कई लोग अपने नाम के आगे सबसे पहले डॉक्टर, इंजीनियर, रईस साहब या वडेरा या चौधरी, जैसे 14 हारी से आया है ये लफ्ज़ चौधरी, या फिर कई अपने नाम के आगे रेवरेंड, यानी उसे ताज़ीम किया जाए। इन चीज़ों को रख कर वो अपनी तारीफ़ अपने, जैसे कहते हैं आम तौर पर, अपने मुंह मियाँ मिठू कर बैठते हैं। तो खुदावन जब फरमाता है कि ऐ ज़मीन और आसमान के खुदावन, मैं तेरी हम्द करता हूँ कि तूने ये बातें दानाओं और अक्लमंदों, जो अपने आप को बादानिश और अक्लमंद समझते हैं, उनसे छुपाई, हालांकि वो अपने अक्ल और दानिश पर, अपने ही हिकमत पर नाज करते हैं, वो फूलते हैं, मगर खुदावन ने उनसे ये सब चीज़ें, ये भेद, ये राज उनसे छुपाए और बच्चों पर जाहिर की। अब हमारे माशरे में बच्चों को इतनी ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती जितने के देनी चाहिए। जब हम खुदावन के मुक़द्दस कलाम को पढ़ते हैं तो खुदावन के मुक़द्दस कलाम में हम ये पाते हैं कि बच्चे जो हैं वो सादा दिल हैं, वो झट से बातों को मानते हैं और कबूल भी करते हैं। जब इंसान पर यह आता है तो हम बच्चों को कहते हैं कि भाई वो बच्चा है, वो नासमझ है, ये है, वो है। मगर खुदावन उन्हीं नासमझों को अक्लमंदों से, दानाओं से, जो अपने आप को अक्लमंद और दाना समझते हैं, उनसे बढ़कर खुदावंद उसकी तारीफ करता है। एक बार ऐसा हुआ कि बच्चे खुदावंद यीशु मसीह के पास आने लगे तो शागिर्दों ने कहा कि भाई बच्चों को एक तरफ कर दो। तो खुदावंद ने कहा, उन बच्चों को रोकना मत कि मेरे पास आए, और मैं तुमसे कहता हूं ताकि तुम उन बच्चों की मानिंद ना बनो तो आसमान की बादशाही में कदम न रखोगे। क्योंकि उनकी सादा दिली जो है उसी को खुदावन चाहता है। इसी वजह से यहां पर लिखा है, हाँ ऐ बाप, क्योंकि ऐसा ही तुझे पसंद आया। खुदावन को क्या पसंद आया? सादा दिली, बच्चों जैसी सादा दिली, अक्लमंदों जैसा अक्ल नहीं, जो अपने आप को अक्लमंद समझते हैं, जो अपने आप को दाना समझते हैं, उन जैसा नहीं, बल्कि बच्चों जैसे। यह है खुदावंद की तरफ से। और वो फरमाते हैं कि हाँ ऐ बाप, क्योंकि
ایسا ہی تجھے پسند آیا، میرے باپ کی طرف سے سب کچھ مجھے سونپا گیا، اور کوئی بیٹے کو نہیں جانتا سوا باپ کے، اور کوئی باپ کو نہیں جانتا سوا بیٹے کے، اور اس کے جس پر بیٹا اسے ظاہر کرنا چاہے۔ تو سمجھنے والی یہ بات ہے کہ عقل کی بات، حکمت کی بات، آسمانی بھیدوں کی بات وہ خداوند یسوع مسیح میں ہے، اور وہ فرماتے ہیں کہ آپ محنت نہ اٹھاؤ، سردرگم نہ ہو، میرے پاس آؤ، اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، میرے پاس آؤ، میرے پاس آؤ، اور میں تمہیں آرام دوں گا۔ خداوند آرامش دینے والا، خداوند ہماری تکلیفوں کو اپنے اوپر اٹھانے والا، ہمارے درد و غم کو اپنے اوپر سہنے والا، خداوند جس نے صلیب اپنے اوپر لی، وہ مصلوب ہوئے تاکہ ہمارے درد کو، تاکہ ہمارے گناہوں کو، تاکہ ہماری مصیبتوں کو اپنے اوپر جھیلے، یہاں تک کہ وہ قربان ہوئے، یہاں تک کہ وہ قربان ہوئے تاکہ اس قربانی کی وساطت سے ہمیں وہ زندگی مہیا ہو۔ یہ خداوند کا تہیہ کردہ ہے، وہ زندگی مہیا ہو جو کہیں اور سے ہم نہیں پاتے۔ تو اسی وجہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ وہ خداوند جو سب کچھ جانتا ہے، جو ہمارے درد کو، غم کو، ہماری مشکلات سے آگاہ ہے، میں دعا کرتا ہوں اس خداوند کے نام سے کہ خداوند ان عزیزوں کو اپنی مرہم دے، اس کی تسلی ان کو حاصل ہو، جنہوں نے اپنے عزیز اقارب اور رشتہ دار اور کئی بیٹے یا شوہر یا بیوی یا ماں یا باپ کھو دیے۔ اور آپ کے لیے آج وہ وقت ہے کہ آپ اس سے خداوند کا کلام سیکھیں کہ زندگی ہے ہی ایسی، وہ ہمیں پہلے سے نہیں بتا دیتا کہ بھائی آپ مری جا رہے ہیں، جاؤ مت، وہاں پر برف پڑنے والی ہے، اور آپ ان میں سے ایک ہوں گے جو اس دنیا کو ودا کہیں گے۔ موت کبھی ایسا نہیں کہتا، وہ بس آ جاتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ وقت آئے، ہمیں اپنا رابطہ اپنے خالق سے، اپنے مالک سے درست کرنا چاہیے، سیدھا کرنا چاہیے، کیونکہ وہ خداوند چاہتا ہے کہ ہم اس کی طرف لوٹ آئیں۔ تو میں دعا کرتا ہوں کہ خداوند ہمیں برکت دے، عطا فرمائے، برکت عطا فرمائے، تاکہ آج جب ہم اس کے کلام میں سے کچھ سیکھیں گے تو خداوند یہ کرے کہ ہم اس کی حضوری میں آ کر اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، جیسا کہ اس نے وعدہ فرمایا ہم اس کے اولاد ٹھہریں، اس کے فرزند ٹھہریں، بیٹے اور بیٹیوں کا درجہ پائیں۔ اور یہ ممکن ہے خداوند کی وساطت سے، انسانی عقل و حکمت سے نہیں، بلکہ خداوند کی طرف سے۔ اے خداوند، میں دعا کرتا ہوں ان خاندانوں کے لیے جنہوں نے اپنے عزیز کھو دیے اس برفی آفت سے، طبعی آفت سے جو مری میں چھا گیا۔ خداوند میں دعا کرتا ہوں کہ تو ان کو تسلی عطا فرما، جو زخمی ہوئے ہیں ان کو شفا عطا فرما، جو بازماندگان ہیں اے خداوند تو ان کو اپنی طرف راغب کر، تاکہ وہ خداوند تسلی دینے والے کی طرف سے جو دعوت ہے، دعوت حیات ہے، دعوت زندگی ہے، اس کو اپنائیں اور ابدی موت سے بچ جائیں۔ اے خداوند، دعا کرتے ہیں آس پاس افغانستان میں جو مصائب ہیں، مشکلات ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں خداوند تو ان لوگوں پر رحم فرما۔ ہندوستان میں جو مشکلات ہیں، کووڈ کی وجہ سے
پوری دنیا میں جو مشکلات ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں، اے خداوند تو ان کو ان آفات سے بچا۔ میں اپنے ہی فرزند، اپنے ہی بیٹے ناتان کے لیے دعا کرتا ہوں، کیونکہ وہ بھی اے خداوند کووڈ میں مبتلا ہے، تاکہ یہ وقت ناتان کے لیے اے خداوند درس کا باعث ہو، خداوند کی حضوری کو وہ سمجھے، اور اے خداوند اس میں اس کی روحانی بڑھوتری ہو، اور اسے اے خداوند شفا بخش، اور دوسروں کو بھی جو اس مرض میں مبتلا ہیں اور دوسرے امراض میں مبتلا ہیں ان کو بھی اے خداوند تسلی عطا فرما، قوت عطا فرما اور شفا بخش۔ جو مسافر ہیں، کئی ایسے ہیں جو مہاجرت میں ہیں، اپنے ملک کو، اپنے وطن کو چھوڑ کر وہ کہیں اور جا رہے ہیں ایک اچھی زندگی کے لیے، بہتر سہولت کے لیے، اے خداوند تو ان کے ساتھ رہ، ان کو برکت دے، ان کو محفوظ رکھ۔ جو نادار ہیں، مشکلات میں ہیں، اقتصادی مشکلات میں ہیں، معاشی مشکلات میں، اے خداوند تو ان کو اپنے خزانے سے عطا فرما۔ یہ سب دعا ہم خداوند یسوع مسیح کے مقدس اور مبارک نام سے مانتے ہیں، آمین، آمین اور آمین۔ ایک پشتو گیت سنیں گے اور اس کے بعد کتاب مقدس میں سے میں 27 زبور میں سے آپ کے لیے خواہش کے بارے میں پڑھوں گا کہ یہ خواہش ہے کیا۔ آئیے ایک گیت سنتے ہیں پشتو زبان۔ ಪರ್ವರ್ದಿಗಾರ ಪುಷ್ಪ ಕಿರಣ ರಾತ್ರಿ ಪರ್ವರ್ದಿಗಾರ ಪುಷ್ಪ ಕಿರಣ ರಾತ್ರಿ ಪರ್ವರ್ದಿಗಾರ ಪುಷ್ಪ ಕಿರಣ ರಾತ್ರಿ زمونگا دستر گنایو کی جدا کی زمونگا دستر گنایو کی جدا کی اے پروردگار پشپ کرن راکھے موڑ کے حکم چیا جزیو بیمار بیت جوڑ کھڑے اے پروردگار پشپ کے رن راکھے اے پروردگار پشپ کے رن راکھے آسان کړې مونږ شکر گزار د ژوندون په دوران کړې اے پروردگار پشپ کې رڼا راکړې اے پروردگار پشپ کې رڼا راکړې پروردگار پشپ کے رڼا راکھے اے پروردگار پشپ کے رڼا راکھے برکت اور رحمت
پنامه زمون سوال قبول کړې اے پروردګاره پشپکې رڼا راکړې اے پروردګاره پشپکې رڼا راکړې بلا کړې زمون تسلی دا همیشه پیدا کړې اے پروردګاره پشپکې رڼا راکړې اے پروردګاره پشپکې رڼا راکړې اے پروردګاره پشپکې رڼا راکړې زمونږ دستر ګنايو کې جدا کړې زمونگا دستر گنایو کی جدا اے پروردگارا پشپ کے رڼا راکڑے اے پروردگارا پشپ کے رڼا راکڑے ہاں اے پروردگار، اے خداوند، ہمیں تاریکی میں اپنا نور دکھا، ہمیں تاریکی میں اپنے نور سے منور فرما، ہمارے راہوں کو اے خداوند اجالا فرما تاکہ ہم دیکھ سکیں۔ اے خداوند تو ہمارے قلوب کو اے خداوند روشنی عطا فرما تاکہ ہم تجھ خدائے واحد خدائے زندہ کو دیکھ سکیں اے خداوند۔ یہ ہماری خواہش ہونی چاہیے، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، خواہش۔ آج کے پروگرام کا موضوع ہے خواہش۔ ہر انسان کی ایک خواہش ہوتی ہے، کئی انسانوں کے کئی خواہشات ہوتے ہیں، میرے بھی کئی خواہشات ہیں زندگی میں، ان میں سے کئی پورے ہوئے ہیں اور کئی ایسے ہیں جو شاید کبھی نہ پورا ہو اس دنیا میں۔ اور ان خواہشات میں سے جہاں تک میں سمجھتا ہوں ایک ایسی خواہش ہے جو کبھی شاید پوری نہ ہو، وہ یہ ہے کہ لگ بھگ 20 سال میں ہیمپٹن روڈز یا ٹائیڈ واٹر ایریا میں رہتا تھا اپنے پریوار کے ساتھ، اور بہت سی یادیں جڑی ہوئی ہیں۔ تقریباً 6-7 مہینے ہوئے ہم ممفس شہر میں آئے ہیں، ٹینیسی جو صوبہ ہے، ایالت ہے، اس میں آئے ہیں، اور یہاں پر بھی بہت سے ہمارے دوست ہیں، ہمارے عزیز ہیں، اور خدمت کو بھی خداوند نے بڑھوتری دی ہے۔ ہمارے گھر میں اب کلیسیا ہوتی ہے، 20-25 کے لگ بھگ لوگ آتے ہیں۔ آج جو بدوار ہے بالخصوص دعا کے لیے لوگ آتے ہیں، اور ہم ایک ساتھ بھوجن کرتے ہیں، ایک ساتھ دعا کرتے ہیں، کتاب مقدس کو پڑھتے ہیں، اور سنڈیز کو بھی جو اتوار کے دن ہے ہم بہت سے جو مسلمان بیک گراؤنڈ سے خداوند یسوع مسیح کو ہم نے قبول کیا ہے، اس کی ایک منڈلی ہے، ایک کلیسیا ہے جہاں ہم اکٹھے ہوتے ہیں اور خداوند کی عبادت کرتے ہیں۔ تو خداوند نے منسٹری میں یا پھر خدمت میں بڑھوتری ضرور دی ہے، مگر دل میں اب بھی وہ تپش ہے۔ ہیمپٹن روڈ جو جہاں میں رہتا تھا، نیوپورٹ نیوز، ہیمپٹن، یارک ٹاؤن، ولیمزبرگ، ورجینیا بیچ بالخصوص، وہاں پر میں اپنا جو کواد کاپٹر ہے یا پھر ڈرون ہے اسے اڑانے کے لیے جایا کرتا تھا۔ آپ نے کئی گیتوں میں میری فوٹیج دیکھی ہیں آپ نے، گیتوں میں یا اس کے بغیر دوسرے چیزوں میں بھی آپ نے دیکھے ضرور ہیں۔ اور میرے جو پہلے پروگرامز تھے زندگی ٹی وی کی وساطت سے، میں نے یا پھر نیوپورٹ نیوز پارک میں، یا پھر یارک ٹاؤن میں، یا پھر ورجینیا بیچ میں، یا پھر مرز سے گزر کر، بارڈر سے گزر کر نارتھ کیرولائنا میں کل ڈیول ہل میں، وہاں پر میں نے یہ سب فلمایا۔ یہ پروگرامز جو ہیں آپ کے لیے خدا کے کلام میں اسے رکھا ہوا ہے۔ تو کچھ یادیں ہیں جو بہت مجھے عزیز ہیں اس منطقے کو دیکھ کر۔
تو میری ایک خواہش تھی جب بھی میں کام پر جایا کرتا تھا تو نیوپورٹ نیوز میں جب ہمارا گھر ہوا کرتا تھا تو جیمز ریور جو بہت مشہور ہے اس علاقے میں کیونکہ وہیں پر جو سیٹلمنٹ جو پلگرمز جو آئے تھے وہاں پر جیمز ٹاؤن میں ان کے پہلی بودوباش تو جیمز ریور کے اوپر جیمز جو دریا ہے اس کے اوپر سے میں گاڑی چلا کر جو جیمز ریور برج جسے کہتے ہیں پل جو ہے گزر کر پھر کیرلٹن ہوتے ہوئے کئی اور برجز کو پار کر کے پھر میں اپنے کام پر جاتا تھا. یہ روزانہ کی معمول تھی, ہفتہ وار کی معمول تھی میرے لیے. تو ایک ایسی جگہ وہاں پر تھے نانسیمانڈ ریور یا پھر دریائے نانسیمانڈ, اس کے اوپر سے جو ہائی رائز برج یا پھر بہت ہی اونچا جو برج ہے یا پل ہے اس پر سے میرا جب گزر ہوتا تھا دونوں طرف آتے وقت اور جاتے وقت دائیں اور بائیں ہاتھ میں دریا کے بیچوں بیچ ایک گھر ہوا کرتا تھا. ان کے پاس اتنا زیادہ پیسہ ہے کئی لوگوں کے پاس کہ وہ جانتے ہی نہیں کہ کیا کریں, تو وہ دریا کے بیچوں بیچ میں گھر بناتے ہیں جیسا کہ آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں. ایسا ایک گھر بناتے ہیں. تو تاریکی میں جب رات کے وقت ہے تو وہاں پر بالکل سناٹا, خاموشی. اگر بادل نہ ہوں, آسمان بالکل صاف ہوں تو ستارے بہت ہی خوبصورت نظر آتے ہیں. تو میری ہمیشہ یہ خواہش تھی کہ کبھی میں ان کو اپروچ کر کے ان سے یہ خواہش کروں کہ بھائی یہ اپنا گھر کم از کم ایک رات کے لیے مجھے دے دیں تاکہ میں اپنا ٹیلیسکوپ وہاں لے جا کر اپنے آسمانی باپ کے آسمان کو دیکھ سکوں, چاند ستاروں کو دیکھ سکوں اور اس سے محظوظ ہو سکوں. تو میری یہ ایک خواہش تھی, شاید یہ خواہش کبھی بھی پوری نہ ہو. میں چاہتا ہوں کہ گوگل میپ میں آپ کو وہ گھر دکھاؤں جس کی میں بات کر رہا ہوں. تو خداوند نے مجھے میرے بہت سے خواہشات کو پوری کی ہوئی ہے. جیسا کہ آپ گوگل میپ میں دیکھتے ہیں یہ وہ سب جگہ ہیں, ممالک ہیں جہاں پر میں نے سفر کیا ہوا ہے, جہاں پر میں گیا ہوں. نارتھ افریقہ سے لے کر ساؤتھ افریقہ تک, اور ایشیا میں کئی ممالک, اور امریکہ اور یورپ میں کئی ممالک, اور مشرق وسطیٰ میں بھی کئی ممالک, اور امریکہ میں بھی میں نے 48 کے 48 جو کانٹیننٹل یونائٹڈ اسٹیٹس ہیں اس کا سفر میں نے کیا ہوا ہے. خداوند نے یہ برکات مجھے دی ہے اور میں خداوند کا شکر گزار ہوں. میں نے جہاز بھی اڑایا ہے اور ٹینک بھی چلایا ہے, اور آبدوز میں ہو کر بحر کے نیچے بھی میں نے سفر کیا ہوا ہے, اور سائیکلنگ بھی کی ہوئی ہے. تہران سے مازندران ہوتے ہوئے مشہد, بہت ہی طویل سفر, اور دلی سے آگرہ اور آگرہ سے واپس دلی بھی میں نے سائیکل پر سفر کیا ہوا ہے. تو خداوند نے میری بہت سی خواہشات کو پوری کی ہوئی ہے, مجھے طاقت دیا تاکہ میں ان چیزوں کو کر سکوں, مگر ان میں سے ایک خواہش شاید پوری نہ ہو, اور وہ یہ ہے کہ نانسیمان ریور میں میں آپ کو یہاں پر دکھا سکتا ہوں اس جگہ کو جو نیوپورٹ نیوز سے جب میں ورجینیا بیچ ہوتے ہوئے جایا کرتا تھا, سفر کرتا تھا, تو ہمیشہ جو یہ راؤٹ 17 یا 17 نمبر کا جو سڑک ہے یہاں پر جو آپ پل دیکھ رہے ہیں یہ جیمز ریور پل ہے. اگر میں اسے نزدیک لاؤں تو آپ کاروں کو دیکھ سکتے ہیں. یہ لو جی, آپ کاروں کو بھی دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں سے گزر کر بہت ہی طویل پل ہے. میں نانسیمان ریور ہو کر یہاں پر کئی دریا آتے ہیں جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں, کئی پل ہیں. ان میں سے ایک پل جو ہے یہ والا جو پل ہے, یہاں سے جب میرا گزر ہوتا تھا ہمیشہ تو میرے دائیں اور بائیں طرف دو گھر تھے. ایک تو یہ والا ہے جہاں پر آپ یاٹ بھی دیکھ سکتے ہیں, کشتی بھی دیکھ سکتے ہیں, یہ گھر ہے. اور دوسرا جو گھر ہے وہ پل کے دوسری طرف یہاں پر سرخ رنگ کا گھر ہے. اور میری ہمیشہ یہ خواہش تھی کہ کبھی میں
उनसे इजाज़त लेकर एक रात को वहाँ पर गुजारूं और अपना टेलीस्कोप ले जाऊं, तो मैं पूरी रात को चांद सितारों को देखूं और उससे महजूज हो जाऊं। तो ये मेरी एक ख्वाहिश थी जो कभी शायद पूरी ना हो। तो हमारी जो है वो हमेशा ख्वाहिशात होती है, इंसानों की हमेशा ख्वाहिशात होती हैं, और कई के ख्वाहिशात हैं कि वो जहाज़ पर सवारी करें और क्रूज़ पर जाएं, कई के ख्वाहिशात हैं कि वो बहुत से ड्रामे देखें, कई के ख्वाहिशात हैं कि वो मुल्कों का सफ़र करें। हर एक की अपनी ख्वाहिशात होती हैं। तो ख्वाहिश जो लफ्ज़ है, अगर हम उसे उर्दू में या हिंदी में तर्जुमा करें तो मांग है, किसी चीज़ की मांग। फ़ारसी में जब हम कहते हैं मी ख्वाहम, मैं मांगता हूँ, मेरी ये ख्वाहिश है, मेरी ये मांग है, तो वही है। तो मैं चाहता हूँ आप किताब मुक़द्दस में जाते हैं और मैं चाहता हूँ कि आप खुदावन के मुक़द्दस कलाम को खोलें। अगर आपके पास है ज़बूर 27वां ज़बूर, उसमें से कुछ आयात हम पढ़ेंगे। ये शुक्रगुजारी का ज़बूर है और ज़बूर 27 मज़ामीर 27 दुआए शुक्रगुजारी, ये यहाँ पर मैंने फ़ारसी में लाया हुआ है ताकि मैं आपको दिखा सकूं। जो 4 आयत है, चौथी आयत है, यहाँ पर लिखा है तन्हा ख्वाहिश, तन्हा एक ही ख्वाहिश, तन्हा ख्वाहिश मन अस खुदावंद ईनस, मेरी एक ही ख्वाहिश खुदावंद से है कि वो मुझे इजाज़त दे कि इजाज़त देहद, कि इजाज़त देहद, मेरी एक ही ख्वाहिश है। जो ख्वाहिश लफ्ज़ है वो फ़ारसी में से लिया गया है, यानी मांग, मेरी एक ही मांग है, एक ही मांग है खुदावन से। उर्दू में कुछ इसका तर्जुमा दरख्वास्त में लिया हुआ है। मैंने खुदावन से एक दरख्वास्त, यहाँ पर जो ख्वास्त है, ख्वास्त, दरख्वास्त, जो ख्वास्त है, अगर हम दर और ख्वास्त को जुदा करें एक दूसरे से तो ख्वा जो है वो ख्वाहिश ही से लिया गया है। ख्वास्त जो है इससे मुराद है मांग, ख्वास्तम, मैंने मांगा। अगर फ़ारसी में कहते हैं ख्वास्तम यानी मैंने मांगा, तो ये ख्वाहिश का लफ्ज़ यहाँ पर दिया गया है कि इंसान की अपनी ख्वाहिशात हैं। मगर दाऊद नबी की जो ख्वाहिश है इस ज़बूर में बहुत लाजमी है कि हम इस पर ध्यान दें कि दाऊद नबी की जो सबसे बढ़कर ख्वाहिश थी वो क्या थी, और इसको हम अपनी ज़िंदगी में कैसे अमली कर सकते हैं कि हमारी भी सबसे अहम ख्वाहिश यही हो। ख्वाहिशात बहुत हैं। मेरी ख्वाहिश ये है कम से कम मैं महीने में एक बार किसी पाकिस्तानी रेस्टोरेंट में जाकर निहारी भेजा और पाया और हलीम खाऊं मज़े करके। हर किसी की ख्वाहिश होती है। तो आइए हम ज़बूर में से, ज़बूर शरीफ ज़बूर 27 में से दाऊद नबी की जो ख्वाहिश है उसे जांचें। हम 227 की दुआ, दाऊद का मज़मूर, खुदावन मेरी रोशनी और मेरी नजात है, मुझे किसकी दहशत। खुदावन जो है वो मेरी रोशनी भी है और निजात भी है। चाहे मैं किसी भी तारीख वादी में से क्यों ना गुजरूं, जैसे कि दाऊद 23वें ज़बूर में फरमाते हैं, ख्वाह मेरा गुजर तारीख और मौत की वादी में से क्यों न हो, मैं किसी बला से ना डरूंगा। यहां पर वही दोहराया हुआ, खुदावन मेरी रोशनी है वादी साए मौत में, इस दुनिया में मुश्किलात में, तकालीफ में, अमराज में, मसाइब में खुदावन मेरी रोशनी है और मेरी निजात। वो मुझे अल्टीमेटली बिलाखिरा वो ही
مجھے نجات دینے والا ہے، وہی میرا حقیقی دستگیر ہے میرے ہاتھوں سے، وہی میرے ہاتھوں کو تھامے گا اور مجھے نجات بخشے گا۔ خداوند کا نجات ہمارے لیے، خداوند میری روشنی اور میری نجات ہے، مجھے کس کی دہشت، کیوں میں ڈروں، کیوں کس سے میں بھے کروں؟ خداوند میری زندگی کا پشتہ ہے، میرا جو پشتبان ہے، میری زندگی کا پشتہ ہے، وہ میرے آگے، میرے پیچھے، میرے دائیں بائیں اور سب کچھ وہی ہے۔ خداوند میری زندگی کا پشتہ ہے، مجھے کس کی ہیبت، کس کی ہیبت؟ جب شریر یعنی میرے مخالف اور میرے دشمن میرا گوشت کھانے کو مجھ پر چڑھ آئے تو وہ ٹھوکر کھا کر گر پڑے۔ کیوں؟ کیونکہ خداوند میرا پشتہ ہے، خداوند میرا نجات ہے، وہ میرے ہاتھوں کو تھامنے والا ہے۔ وہ گیت یاد آیا مجھے، گیت ایسا ہے، یسوع میرا ساتھ نہ چھوڑے گا، یسوع میرا ساتھ نہ چھوڑے گا، بڑی آندھی آنے سے، بڑا طوفان آنے سے، یسوع میرا ساتھ نہ چھوڑے گا، میں بھی اس کا ہاتھ نہ چھوڑوں گا۔ وہ میرا آسمانی باپ جب وہ میرا ہاتھ تھامے گا تو میں اپنے ہاتھ کو چھڑواؤں گا نہیں بلکہ تھامے رکھوں گا۔ میں بھی اس کا ہاتھ نہ چھوڑوں گا، بڑی آندھی آنے سے، بڑا طوفان آنے سے، یسوع میرا ساتھ نہ چھوڑے گا۔ وہ ہمارا ساتھ نہ چھوڑنے والا خداوند ہے، وہ عظیم خداوند ہے، وہ وفادار خداوند ہے۔ اس نے جو کہا وہ پورا کرتا ہے، وہ جو کہتا ہے سو وہ کرتا ہے۔ اسی وجہ سے میری جو اعتماد ہے اس عظیم خداوند پر ہمیشہ قائم ہے۔ وہ ایک ہی شخص ہے جس پر میں اعتماد کر سکتا ہوں، باور کر سکتا ہوں، اطمینان ہے میرا کہ وہ کبھی مجھے دغا نہیں دے گا۔ وہ دغاباز خداوند نہیں بلکہ وفادار خداوند ہے، بے وفا نہیں بلکہ وہ وفادار خداوند ہے۔ خداوند کی وفاداری جو ہے وہ عظیم ہے۔ نوحہ اور اس کے 3 باب میں ہم پڑھتے ہیں اس کی وفاداری کے بارے میں۔ آگے چلتے ہیں۔ جب شریر یعنی میرے مخالف اور میرے دشمن میرا گوشت کھانے کو مجھ پر چڑھ آئے تو وہ ٹھوکر کھا کر گر پڑے۔ خواہ میرے خلاف لشکر خیمزن ہو، میرا دل نہیں ڈرے گا۔ خواہ دشمن کے لشاکر میرے خلاف ہوں تاکہ مجھے نیست و نابود کرے، میں ڈروں گا نہیں، میں ڈرنے والا نہیں۔ خواہ میرے مقابلے میں جنگ برپا ہو تو بھی میں خاطر جمع رہوں گا، کیونکہ اس دنیا میں شاید وہ مجھے مار سکیں، جسمانی طور پر شاید وہ مجھے مار سکیں، چاہے وہ مجھے قطع کر سکیں، مگر میری جو عاقبت ہے وہ خداوند کے ہاتھوں میں محفوظ ہے، میری جو ابدیت ہے وہ خداوند کے ہاتھوں میں محفوظ ہے، اسے کوئی بھی مجھ سے چھین نہیں سکتا۔ خواہ میرے مقابلے میں جنگ برپا ہو تو بھی میں خاطر جم رہوں گا۔ اور اب آئیں گے 4 آیت پر، جہاں پر خواہش ہے اس نبی کی، اس بادشاہ کی ایک خواہش ہے۔ وہ ایک ایسی بادشاہ جس کے بارے میں یہ نبوت ہوا، جس کو لے کر یہ نبوت ہوا کہ منجی بشر اسی کے پشت سے آئیں گے۔
मैंने खुदावन से एक दरख्वास्त, एक ही ख्वाहिश की है। मेरी खुदावन से एक ही ख्वाहिश है, और वो ख्वाहिश क्या है? वो दरख्वास्त, ख्वास्त, ख्वाहिश, वो मांग मेरी खुदावन से। क्या आप क्या चीज मांगते हो खुदावन से? क्या चीज मांगते हो? वो हमें खाना देता है, पीने के लिए पानी बख्शता है, नफस हयात हर रोज हमें देता है, हमें अक्ल और खिरद और हिकमत अता फरमाता है, हमें हाथ पाँव देता है। सब कुछ उसने हमें दिया है, उसकी मेहरबानी हम पर बहुत ज़्यादा है। मगर हमारी ख्वाहिश, हमारी और मांग खुदावन से क्या होनी चाहिए? वो इस आयत में है। मैंने खुदावन से एक दरख्वास्त की है और मैं इसी का भी तालिब रहूंगा। वो तालिब जो लफ्ज़ है, जो मुफरद है, उसका जमा है तालिबान, जिसे हम कहते हैं, या तुलबा। तालिबान जो अफ़गानिस्तान में है या फिर पाकिस्तान में है, वो इंसानों को कत्ल करने वाले तालिबान हैं। मगर ये तालिब जो हैं, इंसान के लिए खुदावन की रहमतों को, खुदावन की मेहरबानी को, खुदावन के शफ़क़त को, खुदावन के फ़ज़ल को, खुदावन की मोहब्बत को बर्पा करने वाला, हमारे दिलो दिमाग से, हमारे रूह रवान से बर्पा करने वाला, जारी करने वाला तालिब है। मैंने खुदावन से एक दरख्वास्त की है, एक ही ख्वाहिश की है, मैं इसी का तालिब रहूँगा, इसी को मैं तलब करूँगा, मांगूँगा। मेरी ख्वाहिश होगी कि मैं उम्र भर खुदावन के घर में रहूँ, ताकि खुदावन के जमाल को देखूँ और उसकी हैकल में इस्तिफ़सार किया करूँ। तो दाऊद नबी फरमाते हैं कि इंसान की सबसे अजीम ख्वाहिश यही होनी चाहिए खुदावन से, कि हम खुदावन के घर में रहें। अजीब बात यह है कि हुनूद में, इस्लाम में और कई और मज़ाहिब में लोग मुसीबतें झेल कर, मुश्किलात का सामना करके, इक़्तिसाद को जो पैसा इकट्ठे करके वो जाते हैं अपने खुदा के घरों को। मक्का जाते हैं, काशी जाते हैं, मथुरा जाते हैं, वहाँ पर जाते हैं और उनको कई मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। मगर मसीहियत में क्या है? मसीहियत में खुदावन ने हमारे क़ुलूब को, हमारे दिलों को अपना घर बनाया है। तो एक मसीही, एक वाकई मसीही, वो जहाँ जाता है खुदा के घर को अपने साथ ले जाता है। ये है वो चीज़ जो किसी और दीन, धर्म या मजहब में या दीन में नहीं है, जो मसीहियत में है। जो मसीह बख्शता है वो कोई और बख्श नहीं सकता। दिल जो है, उसकी ख्वाहिश, खुदावन की क्या ख्वाहिश है कि हमारे दिलों को अपना घर बनाए। हमारी ख्वाहिश क्या है? यही होनी चाहिए। हमारी और भी ख्वाहिशात हैं, जैसा कि मैंने कहा, मैंने आपसे कहा कि मेरी एक ख्वाहिश ये कि मैं ख्वाहिश थी ये, अलबत्ता वो सारे के सारे बिखर गए। मगर जो ख्वाहिश हम खुदावन से करते हैं वो बिखरता नहीं, वो ख़राब नहीं होता, उसे कोया नहीं खाता। मेरी ख्वाहिश ये थी कि मैं इस लाल रंग के घर में, जैसा कि आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, एक और लाल घर, इसमें एक रात गुजारूं अपने टेलीस्कोप के साथ और चांद सितारों को खामोशी से देखूं, वाह वाह करूं। मगर दाऊद नबी फरमाते हैं कि इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश क्या होनी चाहिए? मैंने खुदावन से एक दरख्वास्त की है, मैं इसी का तालिब रहूंगा कि मैं उम्र भर खुदावन के घर में रहूं, ताकि खुदावन के जमाल को देखूं और उसकी हैकल में इस्तिफ़सार किया करूं। और खुदावन ने वही हैकल हमारे दिलों में बनाया हुआ है। अगर हम खुदावन यीशु मसीह पर ईमान लाते हैं तो हमारा दिल जो है वो खुदावन का हैकल बन जाता है। हमने खुदावन के घर को अपने साथ इंतकाल देना है। जहां भी हम जाते हैं ये हमारे साथ मुंतकिल होता है। इसी वजह से एक सच्चे मसीही की हाजिरी कहीं पर भी खुदावन की हुजूरी दर हकीकत है, क्योंकि खुदावन का घर उस शख्स में है। खुदावन की हुजूरी हर जगह है, हर जगह है, चाहे एक मसीही हो या ना हो।
मगर क्या ही बात है कि एक सच्चे मोमिन के दिल में खुदावन का हैकल हो और उसमें खुदावन की रूह की भरपूरी हो और उसके अमाल, किरदार, इखलाक सब कुछ उससे अमली तौर पर बाहर आ जाएं और लोग देख सकें यार इस शख्स में वो चीज़ है जो मैं भी चाहता हूं, कैसे मैं पाऊं? उस वक्त आप एक हकीकी मसीही गवाह बन सकेंगे कि भाई मैं इसलिए ये सब कुछ करता हूं, मैं भी आपकी तरह गुनहगार, मैं भी आपकी तरह कमज़ोर, मैं भी आपकी तरह इंसान, गलतियों का पुतला, मगर खुदावन ने मुझे बचाया गुनाहों से। खुदावन ने मेरे दिल को साफ सुथरा किया अपने लहू से और उसने मेरे दिल को अपना हैकल बनाया, अपना घर बनाया और वो इसमें बसता है। और अगर आप चाहें तो आप भी उसी खुदावन पर ईमान ला सकते हैं कि आपके दिल को भी वो पाक, साफ और सुथरा कर सके, अपनी मुक़द्दस गाह बना सके। मैंने खुदावन से एक ही दरख्वास्त की है, एक ही मेरी ख्वाहिश है कि मैं इसका तालिब रहूँगा कि मैं उम्र भर खुदावन के घर में रहूँ ताकि खुदावन के जमाल को देखूँ और उसकी हैकल में इस्तिफ़सार करूँ। तो लोग खुदावन के जमाल को कैसे देख सकते हैं? जब एक मसीही के आमाल को देखें, एक मसीही जो खुदावंद रूह की भरपूरी लेकर अपने इखलाक, किरदार, आमाल और गुफ्तार, नशस्त व बर्खास्त को पूरी तरह से जैसा कि खुदावन ने हुक्म फरमाया है उसका पैरो बनकर जब हम लोगों के बीच में जाएंगे तो ये वाज़ेह है। अगर हम जुआ खेलेंगे या और बुरे काम में हमारा इश्तिगाल होगा, गाली गलोच देंगे जैसे कि दूसरे देते हैं, तो दुनिया में और हम में कोई फ़र्क नहीं। इससे खुदावंद रूह को ठेस पहुंचता है, खुदावंद को ठेस पहुंचती है और वो रोता है हमारे हालत ज़ार पर, क्योंकि उसने हमें एक अजीम वजीफ़ा, एक अजीम फ़र्ज़ दिया हुआ है, एक मामूरियत दी हुई है, एक मिशन अता किया है और वो ये है कि हम खुदा को जलाल दें, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है, ताकि खुदावन के जमाल को देखूं, उसके जलाल को देखूं, उसकी खूबसूरती को देखूं। और लोग किस तरह देख सकते हैं? जब वो हमारे आमाल को देखें, हमारे गुफ्तार और नशस्त व बर्खास्त को देखें, हमारी दीदगाह को वो देखें कि किस तरह हमारी चाल चलन है, उसको देखें, तब वो खुदा को जलाल दे सकेंगे, तब वो खुदा को जलाल दे सकेंगे। एक उर्दू गीत सुनेंगे। यीशु मुझे बुला रहा है, जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे, हाँ जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे। यीशु मुझे बुला रहा है, जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे, हो जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे। दिन ढल जाएंगी, आएंगी रातें, बतलानी होगी जीवन की बातें। दिन ढल जाएंगी, आएंगी रातें,
बतलानी होगी जीवन की बातें, मुझे बताने दो। हाँ यीशु मुझे बुला रहा है, जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे, हो जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे। पापों में दुनिया डूब रही थी, मौत के दर पे आके खड़ी थी। पापों में दुनिया डूब रही थी, मौत के दर पे आके खड़ी थी। मुझे बचाने दे, ओ यीशु मुझे बुला रहा है, जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे, हो जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे, जाऊंगा मैं उसके पीछे पीछे। आमीन, आमीन और आमीन। जाऊंगा मैं उसके पीछे भी पीछे। और मैं खुदावन का शुक्रगुजार हूँ कि खुदावन ने हमें ये तोहफ़ा अता फ़रमाया है ताकि हम वाकई तौर पर एक हकीकी मसीही के तौर पर उसके पीछे पीछे जा सकें। कुछ कमेंट्स में पढ़ूंगा और फिर मैं दुआ भी करूंगा। प्रोग्राम आखिर को होने वाला है। बहन हेलन आमीन कहती हैं, बहन अतिया इनायत भी आमीन कहती हैं। प्रेज़ द लॉर्ड एंड आमीन। और बहन हेलन उर्दू में लिखती हैं, आमीन, जाऊंगी मैं उसके पीछे, जाऊंगी मैं उसके पीछे पीछे, यीशु के पीछे। आमीन, आमीन। खुदावन आपको बरकत अता फ़रमाए। और मैं चाहता हूँ कि कुछ और आयात भी पढ़ूँ खुदावन के कलाम में से। और जैसा कि हमने पढ़ा खुदा के कलाम से, हमारी सबसे अज़ीम ख्वाहिश यही होनी चाहिए कि हम खुदावन के पीछे जाएं, हम खुदावन के ख्वाहिशमंद हों। हम इसके ख्वाहिशमंद हों कि हम अपने दिल में खुदावन को जगह दें और हम उसके पैरों बने। इससे बढ़कर ख्वाहिश हमारे लिए कोई और ज़िंदगी में नहीं होनी चाहिए। ये सबसे उत्तम, सबसे बढ़कर होनी चाहिए। और खुदावन चाहता है कि हम ऐसा करें। और खुदावन की ख्वाहिश क्या है? खुदावन की ख्वाहिश ये है कि वो हमारी ज़िंदगी को तब्दील करे और इस तब्दीली से खुदावन हमारे क़ुलूब को अपना हैकल बनाएं ताकि मैं उम्र भर खुदावन के घर में रहूं, खुदावन का घर हम में रहे और हम खुदावन के घर में रहें। क्या ही बात है, खुदावन का घर हम में रहे और हम खुदावन के घर में रहें। और फिर क्योंकि मुसीबत के दिन वो मुझे अपने शामियाने में पोशीदा रखेगा, वो हमें छोड़ेगा नहीं, वो हमसे भागेगा नहीं। वो एक ऐसा दोस्त है जो मुसीबतों के वक्त वो हमारे साथ होता है, हमारे दर्द और रंज के वक्त वो हमारे साथ होता है। बाकी जो दोस्त हैं वो शायद हमें छोड़ दें, मगर खुदावन जो है वो एक ऐसा दोस्त है कि वो हमें कभी नहीं छोड़ता, वो अकेले हमें कभी नहीं छोड़ता। क्योंकि वो मुसीबत के दिन मुझे अपने शामियाने में पोशीदा रखेगा, वो मुझे अपने खैमे के पर्दे में छुपा लेगा, वो मुझे चट्टान पर चढ़ा देगा। वो कैसा खुदावन है, उसकी जो मोहब्बत है, रहमत है, फजल है, वो जुम्बिश ना खाने वाली है। वो ऐसा
عظیم خداوند ہے۔ اس خداوند پر ایمان لانا لازمی ہے تاکہ ہم اس ابدی زندگی کو پائیں، اس ابدی قربت کو پائیں جس سے وہ ہمارا آسمانی باپ ٹھہرتا ہے اور ہم اس کے فرزند کہلاتے ہیں۔ کیا آپ نے کبھی کتاب مقدس کو پڑھا ہے؟ یہ خداوند کا محبت نامہ ہے۔ یہ خداوند کا وہ محبت نامہ ہے جو پکار کر ہمیں کہتا ہے، جیسا کہ امثال سلیمان اس کے 8 باب میں فرماتا ہے کہ میں حکمت، خداوند اپنی طرف اشارہ کر کے کہتا ہے، میں حکمت پھاٹکوں پر، گلیوں اور کوچوں میں کھڑے ہو کر باصدائے بلند آواز دیتا ہوں کہ میری طرف اے سادہ دلو، میری طرف لوٹ آؤ، میری طرف لوٹ آؤ، میں تمہیں حیات دوں گا، میں تمہیں عقل بخشوں گا، حکمت بخشوں گا، ابدی زندگی بخشوں گا۔ کیا آپ نے اس کتاب مقدس کو کھولا ہے، پڑھا ہے؟ اگر آپ مسیحی ہیں تو میری آپ سے یہ خواہش کہ ہر روز اس کتاب کو پڑھیں، اس میں مگن رہیں۔ آپ کھانا کھاتے ہیں، ٹیلی ویژن دیکھتے ہیں، سینما جاتے ہیں، گھومنے جاتے ہیں ادھر ادھر، وقت نکالیں خدا کے کلام کے لیے، اس خدا کے کلام کو بھی پڑھیں۔ اگر آپ نے خداوند یسوع مسیح کو قبول نہیں کیا ہے تو خداوند آپ کو آج وہ موقع دیتا ہے، کہیں اے خداوند میں شکر گزار ہوں کہ تو نے مجھ سے محبت رکھا، میری خاطر صلیب پر اپنی جان دی، تو موا گاڑا گیا، تیسرے دن جی اٹھا، میں اس پر ایمان لاتا ہوں، میرے دل میں آ، میری زندگی کا شہزادہ اور بادشاہ بن، میرا نجات دہندہ بن، خداوند یسوع مسیح کے نام سے آمین۔ اتنی سی دعا خدا نے آپ کو قبول کیا۔ خداوند کی برکات آپ پر ہو۔